learning Quran together. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. सूरह az-ज़ुख़्रुफ़ आयत 41। फ़इम्मा नज़हबन्ना बिका, और अगर हम आपको ले जाएं, फ़इन्ना मिनहुम मुंतक़िमून, तो यकीनन हम उनसे इंतकाम लेने वाले हैं। यानी अल्लाह ताला ज़ालिमों से इंतकाम लेकर रहेंगे, क्योंकि उन्होंने जो बुरे अकीदे घड़ लिए उसकी वजह से उनके अंदर बुरी सिफ़ात पैदा हो गई जो उनके और हिदायत के दरमियान रुकावट है और उनको अज़ाब का हकदार बनाने वाली हैं। अज़ाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में दिखा दें या बाद में, वो तो आकर रहेगा। औ नुरियन्नका, या हम दिखाएं आपको, अल्लज़ी व अदनाहुम, वो जिसका हमने उनसे वादा किया है, फ़इन्ना अलैहिम मुक़्तदिरून, तो यकीनन हम उन पर पूरी कुदरत रखने वाले हैं। यानी जिस अज़ाब का हमने उनसे वादा कर रखा है उसके दिखाने से हम आजिज़ नहीं, हम दिखा सकते हैं। यानी अल्लाह ताला सब पर काबू रखते हैं। अज़ाब में जल्दी या देर उसकी हिकमत के तकाज़े के मुताबिक है। यहाँ अज़ाब के वादे की बात कही गई है कि मक्का में आपके रहते हुए अज़ाब भेज दें या आपकी मौत के बाद, बहरहाल हम उन पर कुदरत रखते हैं। फ़स्तमसिक, पस मजबूत थाम लीजिए, बिल्लज़ी ऊहिया इलैका, उसे जो आपकी तरफ वही किया गया है, इन्नका अला सिरातिम मुस्तकीम, यकीनन आप ही सीधे रास्ते पर हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया है कि आप इस कुरान को मजबूती से पकड़े रहें और इसके पाबंद रहें। ये जन्नत का सीधा रास्ता है। कुरान पर अमल करने वाला कभी गुमराह नहीं हो सकता। बेशक आप सीधे रास्ते पर हैं जो अल्लाह और उसके घर तक पहुँचाता है। वही को मजबूती से थामने के लिए उसके अहकामात को याद रखना, उसे लोगों तक पहुंचाना, उसकी तालीम देना, लोगों की ज़िंदगियों को पाक करना, वही के मुताबिक मुआशरे के निज़ाम को चलाना ज़रूरी है। व इन्नहु लज़िक्रुन, और बेशक ये एक नसीहत है, लका वली कौमी का, आपके लिए और आपकी कौम के लिए, व सौफ़ा तुसअलून, और जल्द ही तुमसे पूछा जाएगा। यानी ये कुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और आपकी कौम के लिए बाइसे शर्फ है। ये कुरान तुम्हारे लिए ज़िंदगी और आखिरत की भलाई को वाज़े करता है, इज़्ज़त का बाइस है, अल्लाह ताला की नेमतों में सबसे बड़ी नेमत है। अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहन नासु क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर व हुदम व रहमतुन लिल मुमिनीन कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लियफ़रहू हुवा ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन। ए लोगो, बिलाशुबा तुम्हारे रब की जानिब से तुम्हारे पास अजीम नसीहत आ गई है और शिफा है उसके लिए जो दिलों में है, और मोमिनों के लिए हिदायत और रहमत है। आप कह दें ये अल्लाह ताला के फ़ज़ल और उसकी रहमत से है, सो इसी के साथ तो लाजिम है कि वो खुश हों, और उन तमाम चीज़ों से बेहतर है जिसे लोग जमा करते हैं। सूरह यूनस 57-58। क़यामत के दिन कुरान अहले कुरान की बख्शिश के लिए सिफारिश करेगा। सही मुस्लिम 1874। क़यामत के दिन कुरान पाक अमल करने वालों के हक़ में गवाही देगा। सही मुस्लिम 534। कुरान की पैरवी करने वाले हमेशा सीधे रास्ते पर रहेंगे। सही मुस्लिम 6228। कुरान पर अमल करने वालों को दुनिया में गलबा हासिल होगा। सही मुस्लिम 1897। वसौफ़ा तुसअलून, यानी आप लोगों से सवाल किया जाएगा कि कुरान जैसी नेमत मिल जाने के बाद उससे कितना फ़ायदा उठाया। इब्न अब्बास कहते हैं कि कुरान के अवामिर और नवाही, यानी अहकाम और मना किए गए कामों के बारे में सवाल किया जाएगा। वसअल, और पूछ लीजिए, मन अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रुसुलिना, उससे जिसे भेजा हमने आपसे पहले अपने रसूलों में से, अजअलना मिन दूनिर रहमानी, क्या बनाए हमने सिवाय रहमान के, आलिहातन युअबदून, कुछ इलाह जिनकी बंदगी की जाए। यानी तमाम अम्बिया का एक ही पैगाम है, तौहीद पर सबका इत्तफ़ाक़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्बिया से सवाल करके देख लो, अम्बिया में से किसी ने भी गैर अल्लाह की इबादत की दावत नहीं दी। इसीलिए फरमाया, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून, और हमने आपसे पहले कोई रसूल नहीं भेजा मगर हम उसकी तरफ वही करते रहे कि बिलाशुबा मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, चुनाचे तुम मेरी ही इबादत करो। सूरह अल अंबिया आयत 25। पैगंबरों से ये सवाल मेराज के मौके पर बैतुल मुक़द्दस या आसमानों में किया गया होगा, जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैगंबरों से मुलाकात हुई। ये सवाल पैगंबरों के पीछे चलने वालों से पूछा गया होगा, यानी अहले किताब यहूद व नसारा से, क्योंकि वो नबियों की तालीमात को जानने वाले थे और उन्हीं के पास पैगंबरों पर नाजिल की हुई किताबें भी मौजूद हैं। वलकद अरसलना मूसा भी आयातिना, और बिलाशुबा यकीनन हमने मूसा को अपनी निशानियों के साथ भेजा। इला फ़िरऔन व मलाइही, फ़िरऔन और उसके सरदारों की तरफ। फ़क़ाला इन्नी रसूल रब्बिल आलमीन, तो उसने कहा यकीनन मैं जहानों के रब का रसूल हूँ।
قریش نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کو جب طعنوں کا نشانہ بنایا تھا کہ آپ فقیر ہو گئے، مال اور عزت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے مشابہت رکھنے والا واقعہ بیان فرمایا ہے کہ جب فرعون کو موسیٰ علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی تو اس نے جواب میں کہا کہ میں بڑا مالدار ہوں، میرا مال اور میری عزت دیکھو۔ اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کا حال بیان فرمایا۔ موسیٰ علیہ السلام کو فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف اپنے معجزات دے کر بھیجا تاکہ وہ انہیں توحید کی دعوت دیں اور شرک سے بچائیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو 9 بڑے بڑے معجزات دیے گئے۔ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کا مذاق اڑایا اور ان کی توہین کی۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو دعوت دی تھی جس نے کہا تھا کہ میں موسیٰ سے بہتر ہوں اور یہ مجھ سے کمتر ہے، یہ تو بات بھی صاف نہیں کر سکتا۔ تو اہل مکہ نے بھی ایسی ہی بات کہی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو نبی بنا کر بھیجتا۔ اس اعتبار سے دونوں واقعات میں مشابہت ہے جس کے لیے یہ واقعہ دہرایا جا رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تسلی کے لیے بھی ہے کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام کو بہت زیادہ آزمائشوں سے گزرنا پڑا اور انہوں نے صبر کیا تھا، اسی طرح آپ سے کہا گیا کہ آپ بھی صبر کریں۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام فرعون کے مقابلے میں کامیاب ہوئے تھے، ایسے ہی آپ کے مقابلے میں اہل مکہ ناکام ہوں گے۔ فلما جاءہم بآیاتنا، تو جب وہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آیا، اذا ہم منہا یضحکون، تو تب وہ اس پر ہنس رہے تھے۔ جب موسیٰ علیہ السلام فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس اپنی نشانیاں لے کر آئے تو انہوں نے انکار کیا، تکبر اور ظلم سے ان نشانیوں کا مذاق اڑایا۔ موسیٰ علیہ السلام سے ان لوگوں نے رسول ہونے کی دلیل طلب کی تھی، پھر جب انہوں نے معجزات دکھائے تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ تو جادو ہے اور یہ سب کچھ تو جادو کے زور سے ہم بھی کر سکتے ہیں۔ وَمَا نُرِيهِم مِّنْ آیَاتٍ، اور ہم انہیں کوئی نشانی نہیں دکھاتے تھے، اِلَّا ہِیَ أَكْبَرُ، مگر وہ زیادہ بڑی ہوتی تھی، مِّنْ أُخْتِهَا، اپنی جیسی سے، وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، اور ہم نے انہیں عذاب کے ساتھ پکڑ لیا، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ لوٹ آئیں۔ ان نشانیوں سے مراد 9 نشانیاں ہیں جو طوفان، ٹڈی دل، جوؤں، مینڈک اور خون وغیرہ کی شکل میں بعد میں آئیں۔ ہر بعد میں آنے والی نشانی پہلی والی سے زیادہ بڑی ہوتی تھی اور یہ موسیٰ علیہ السلام کی سچائی کی دلیل تھی۔ وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں عذاب میں اس لیے مبتلا کیا تاکہ وہ کفر سے، اللہ پر ایمان، اس کی اطاعت اور ان کاموں پر توبہ کی طرف لوٹیں جن پر وہ ابھی تک قائم تھے، تاکہ وہ اسلام کی طرف لوٹ آئیں، ان کا شرک اور شر زائل ہو جائے۔ وَقَالُوا يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ، اور انہوں نے کہا اے جادوگر، ادعُ لَنَا رَبَّكَ، اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کرو، بِمَا عَهِدَ عِندَكَ، اس عہد کی وجہ سے جو اس نے تم سے کیا ہے، اِنَّنَا لَمُهْتَدُونَ، یقیناً ہم ضرور ہدایت پانے والے ہیں۔ جب بھی ان پر کوئی عذاب نازل ہوتا تو وہ موسیٰ علیہ السلام کو کہتے کہ اے جادو کا علم رکھنے والے، کیونکہ وہ معجزات کو جادو سمجھتے تھے اور ان کی اکڑ کا یہ حال تھا کہ التجا کے وقت بھی وہ آپ کو ساحر ہی کہتے تھے، جیسا کہ تمام انبیاء کو اس لقب سے نوازا جاتا رہا ہے۔ تو جب ان پر عذاب آتا تو وہ تڑپ کر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتے اور خوشامد کرتے ہوئے کہتے کہ جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں فضیلت عطا کی ہے اس کے ذریعے ہمارے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اس عذاب کو دور کر دے۔ اور وہ موسیٰ علیہ السلام سے عذاب ہٹانے پر ایمان لانے کا وعدہ بھی کرتے اور اپنے اعمال پر توبہ کرتے تو موسیٰ علیہ السلام بھی ان کے لیے دعا کر دیتے۔ فلما کشفنا، پھر جب ہٹا دیتے ہم، عنہم العذاب، ان سے عذاب کو، اذا ہم ینکثون، تو اچانک وہ اپنا عہد توڑ دیتے۔ موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے جب عذاب ٹل جاتا تو وہ عہد شکنی کرتے اور اپنے کفر پر قائم رہتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجْزَ إِلَىٰ أَجَلٍ هُمْ بَالِغُوهُ إِذَا هُمْ يَنكُثُونَ، پھر جب ہم ان سے ایک وقت عذاب کو دور کر دیتے جس کو وہ پہنچنے ہی والے تھے تو اچانک وہ عہد کو توڑ دیتے تھے۔ سورہ الاعراف 135۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔